इसी यसु के ज़िंदा अजीम बबरकत जलाली कादर नाम में तमाम देखने वालों की सलामती हो। मैं उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे और खुदा की मोहब्बत है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज हम खुदा के कलाम में से सीखने वाले हैं। बहुत ही अहम मज़मून है आज का हमारा, और हमें गौर करने वाले हैं दूसरा हुक्म जो कि खुदा ने मूसा की मार्फत 10 अहकाम दिए थे इसराइल को, उनमें से जो दूसरा हुक्म है उस पर गौर करेंगे। और दूसरा हुक्म क्या था, आपको याद होगा कि बुतों की पूजा ना करना, यानी बुत परस्ती आज का हमारा मजमून है। तो खुदा के कलाम में देखें, खरूज की किताब 20 बाब और उसकी 4 आयात में लिखा है कि तू कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना जो ऊपर आसमान पर या ज़मीन पर या ज़मीन के नीचे पानी में है, और ना तू उनके आगे सजदा करना, ना उनकी इबादत करना। और खुदा के कलाम में यह हवाला बहुत अहमियत का हामिल है। खुदा देखें इसराइल कौम से बहुत मोहब्बत रखते थे, खुदा इसराइल कौम के साथ रहते थे, और खुदा ने अपने बंदा मूसा के ज़रिए से बनी इसराइल कौम को मिस्र की ग़ुलामी से छुड़ाया। और खुदा मूसा के ज़रिए से बनी इसराइल कौम के आगे आगे चलते थे। कलाम में लिखा है कि दिन के वक़्त बादल में होकर उनके आगे आगे चलते, और रात के वक़्त इसराइल के आगे आगे आके शोहला में से होकर चलते और उनके आगे रोशनी करते थे। और खुदा यानी कि बेहद प्यार करते बनी इसराइल कौम से। लेकिन जब खुदा ने मूसा की मार्फत बनी इसराइल कौम को 10 अहकाम दिए, तो दूसरा हुक्म जो था उसमें यह था कि तू कोई तराशी मूरत नहीं बनानी, ना किसी चीज़ की सूरत बनानी जो ऊपर आसमान में या ज़मीन पर है या नीचे ज़मीन के पानी में है। तो क्यों, और तूने उनके आगे सजदा भी नहीं करना, ना उनकी इबादत करनी है, क्योंकि खुदावन तेरा खुदा एक ही खुदा है जो तुझे मुल्क मिस्र से निकाल रहा है। तो खुदा ने इस बात के लिए बहुत ज़ोर दिया कि हम क्या करें, बुतों की पूजा ना करें। और ये हुक्म सिर्फ़ इसराइल कौम के लिए नहीं था, बल्कि आज हम सब के लिए भी है कि बुतों की पूजा ना करना। और खुदा के कलाम में देखें कि जब भी बनी इसराइल कौम ने कभी अगर बुतों की परस्तिश की, बुतों के आगे झुकना शुरू किया, तो क्या हुआ, वहीं पर खुदा उनके ख़िलाफ़ हो गया, उन पर वबाएँ आई, मुसीबतें आई, परेशानियाँ आई। लेकिन क्या हुआ, बहुत सारे लोग मर जाते। तो जब वो अपने गुनाह पर गौर करते, जब वो पछताते, जब वो माफ़ी मांगते, तो खुदा फिर से उनको बहाल कर देता था। आपको याद होगा कि मिस्र की ग़ुलामी में जब वो गए हैं, जब वो मिस्र की असीरी में गए हैं, तो वहाँ पर से खुदा का निकालने का मकसद भी यही था कि वो बुतप्रस्त लोग हैं, वो गलत लोग हैं, वो बेदीन लोग हैं, और खुदा नहीं चाहता था कि वो बेदीन लोगों में रहें। और खुदा ने बेदीनी से और बुत परस्ती से उन्हें आज़ाद कराने के लिए मूसा को लीडर मुकर्रर किया। और देखिए रास्ता में जब वो आ रहे हैं, जब वो मुल्क कनान की तरफ सफ़र कर रहे हैं, वादा की सरज़मीन की तरफ, तो रास्ते में क्या हुआ है कि रास्ते में जब मूसा पहाड़ पर गया है खुदा से वो 10 अहकाम यानी शरीयत को रिसीव करने के लिए, तो पीछे से उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा है 40 दिन जब मूसा पहाड़ पर रहा, तो उन्होंने देखा कि कितने दिन बीत गए, अभी तक मूसा वापस नहीं आया। उन्होंने सोचा मूसा नहीं आने वाला। उन्होंने क्या किया, इसराइली कौम ने अपनी औरतों के ज़ेवर इकट्ठे किए, और जितना उनके पास सोना था, जितनी दातें थी, उनको इकट्ठा करके उन्होंने क्या किया, एक बछड़ा, एक देवता बना लिया, जैसे देवता उन्होंने मिस्र में देखे थे वही उन पर रंग चढ़ा हुआ था। उन्होंने वो देवता बना लिया और उसके आगे कुर्बानियाँ शुरू कर दी, उसके आगे नाच रंग करना, उसके आगे उछलना कूदना शुरू किया, और उसके आगे झुकना शुरू किया, उसके आगे सजदे कर रहे हैं। तो जब खुदा का बंदा मूसा पहाड़ से उतर रहा था, उसने नीचे देखा, तो खुदा कहता, देख ये कौम की हालत जिसको मैंने जिसके लिए अब तुझे इस्तेमाल किया। तो खुदा को भी दुख, और मूसा को इतना गुस्सा आया कि मूसा के हाथ में जो पत्थर की लोहें थी जिन पर खुदा के 10 काम लिखे हुए थे, उसने नीचे फेंक दी गुस्से के साथ, और वो लोहें टूट गई। तो देखिए मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, खुदा को इतना गुस्सा आता है कि और फिर इसका नतीजा ये निकला कि उनमें मरी भेजी गई, वहाँ पर बहुत सारी हलाकतें हुई, बहुत सारे बनी इसराइली वहाँ पर मार गए। तो जब भी ऐसा हुआ, जब भी बुत परस्ती की गई, जब भी सरकशी की इसराइली कौम ने, तो क्या हुआ, खुदा ने उनको सज़ा दी। इसी तरह जब वो मुल्क कनान देखते हैं हम खुदा के कलाम में कि मुल्क कनान में जो वादा की सरज़मीन है वहाँ पर पहुँच गए हैं, तो वहाँ पर भी जब कभी उनमें यानी कि उनका खुदा को भूल जाते, वो खुदा से दूर हो जाते, कभी भी वो ये सीरतें बना लेते, बुत बनाकर अपनी इबादत गाहों में, कुर्बान गाहों में रख लेते, उनके आगे कुर्बानियाँ चढ़ाते, तो क्या होता, खुदा उन पर गज़बनाक होता। खुदा
نے ان کا ساتھ دیا تھا، ان کے آگے سے قوموں کو نکالا تھا، فلسطینیوں کو، امالیکیوں کو ان سے دور کیا تھا، اور وہی قومیں کیا ہوتا ہے جب وہ خدا کو بھول جاتے تو وہی قومیں ان پر چڑھ آتی اور ان کو اسیر کر کے اپنے ملک میں لے جاتی۔ اس طرح ان پر بہت ظلم و ستم ہوتا، اور جب ان کو یاد آتا کہ ہاں ہم نے گناہ کیا، اس طرح جب ان کو یاد آتا کہ ہاں ہم نے خدا کے حکم کے خلاف ورزی کی ہے، تو پھر کیا ہوتا کہ وہ توبہ کرتے، وہ روتے، وہ چلاتے، اور خدا کہتا کہ تم اپنی یسیرتوں کو ڈھا دو، تو اپنی عبادت گاہوں سے بت پرستی کو دور کرو۔ تو جب وہ کبھی اپنے بت پرستی کو ختم کرتے، اپنے درمیان سے وہ ساری گندگی نکال دیتے، تو کیا ہوتا ہے جب وہ زندہ خدا کی پرستش، اس کے حضور میں جھکنا شروع کر دے، اس کی ورشپ کرنا شروع کرتے، تو خدا پھر سے انہیں اسی ملک میں بحال کر دیتا تھا۔ بت پرستی ایک ایسا گناہ جس سے خدا کو شدید نفرت ہے، اور کلام خدا میں لکھا ہے، یسوع مسیح کی معرفت بھی خدا نے شاگردوں سے کلام کیا، آج وہ کلام ہمارے لیے بھی ہے اگر ہم یسوع کے شاگرد ہیں، کہ تم خدا اور دولت دونوں کی خدمت نہیں کر سکتے۔ جو دولت کا لالچ ہے یہ بھی کیا ہے، بت پرستی کے برابر ہے۔ جب اگر ہم پیسے روپے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور خدا کو چھوڑ دیتے ہیں، خدا کو بھول جاتے ہیں، تو بھی کیا ہوتا ہے، ہماری کبھی پوری نہیں ہوتی، پوری نہیں پڑتی۔ کیوں؟ ضرورتیں پوری نہیں ہوتی، کیوں؟ اسی لیے کہ ہم دنیاوی چیزوں کو اہمیت دے رہے تھے، اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ تم خدا اور دولت دونوں کی خدمت نہیں کر سکتے۔ ہمیں ایک ہی چیز کو اپنانا ہوگا، اور کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ لالچ بت پرستی کے برابر ہے۔ اگر ہمارے اندر لالچ پایا جاتا ہے تو ہم بت پرستی کرنے والے ہیں، ہمارے بت پرستوں والا حال ہے، ہم دنیا کی چیزوں کے پیچھے بھاگ، دنیا کی چیزوں کے سامنے جھکنے والے ہیں۔ تو ضروری کیا ہے کہ ہر طرح کی یسیرتوں، ہر طرح کی مورتوں کو، ہر طرح کی ایسی چیز جو خدا اور آپ کے درمیان آ رہی ہے، اس کو ختم کریں اپنی زندگی سے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اگر ہم کسی شخص کو خدا سے بڑھ کر پیار کرتے ہیں، اگر کسی انسان کی ہم زیادہ پوجا پاٹ کرتے ہیں، تو یہ بھی بت پرستی ہے۔ میرے عزیزو، خدا کا کلام ہمیں منع کرتا ہے دنیا میں کسی کو بھی خدا سے بڑھ کر اہمیت دینا بت پرستی میں شامل ہوتا ہے، اور خدا سے بڑھ کر اگر ہم پیسے روپے کا لالچ کرتے ہیں تو یہ بھی بت پرستی ہے۔ دنیا میں رہتے ہوئے اگر ہم دنیا کی چیزوں کے لالچ کے لیے قبروں پر، مزاروں پر جاتے ہیں، درباروں پر جاتے ہیں، تو بت پرستی ہے۔ اگر ہم اولاد کے لیے، اگر ہم اپنے کاروبار میں برکت کے لیے جادوگروں کے پاس جاتے ہیں، عاملوں کے پاس جاتے ہیں اور تویز وغیرہ لیتے ہیں، تو یہ بھی بت پرستی ہے، اور یہ خدا کو چیزیں پسند نہیں ہیں۔ ہم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے جب تک بت پرستی ہماری زندگیوں میں ہے، جب تک بت پرستی ہمارے دلوں میں ہے، جب تک بت پرستی ہماری عبادت گاہوں میں ہے، جب تک بت پرستی ہمارے گھروں میں ہے۔ تو ضروری کیا ہے کہ ہم بت پرستی کو اپنے درمیان سے دور کریں۔ بت پرستی ہمارے درمیان سے دور ہوگی تو خدا ہم میں بسے گا، تو خدا ہم میں کام کرے گا، تو خدا ہمارے ساتھ ہوگا، تو خدا ہماری دعاؤں کو فوری سنے گا۔ اور بت پرستی کے گناہ سے خدا کو سخت نفرت ہے۔ تو ضروری ہے کہ اگر ہماری زندگی میں، ہمارے گھروں میں، ہماری کلیسیاؤں میں بھی اگر کوئی بت پرستی کا عنصر پایا جاتا ہے تو آج سے توبہ کریں، ابھی وقت ہے۔ خدا ہمیں بار بار موقع دے رہا ہے تاکہ ہم اپنے گناہ سے توبہ کریں۔ اگر خدا سے بڑھ کر کسی انسان کو اہمیت دیتے ہیں تو آج توبہ کریں اپنے گناہ سے، خدا آج آپ کو ضرور معاف کر دے گا، اور خدا آج آپ کو بحال کرنا چاہتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ مصیبتیں، یہ پریشانیاں، جیسے یہ ان دنوں وائرس ہے، تو یہ ساری چیزیں اسی وقت آتی ہیں جب ہماری زندگی میں گناہ ہوتا ہے۔ اور بت پرستی ایک ایسا گناہ ہے جس سے خدا سخت نفرت کرتا ہے۔ یہ ہم خدا کے ساتھ دوسرے کو شریک کر رہے ہوتے ہیں، شرک کا گناہ ہے۔ تو اس گناہ کو اپنی زندگی سے دور کیجیے، اپنے گھروں سے، اپنی زندگیوں سے، اپنے دلوں سے، اپنے خاندانوں سے، اپنی کلیسیاؤں سے، تو خدا ہمیں ضرور بحال کرے گا، اور کوئی وبا، کلام میں لکھا، تیرے خیمہ کے نزدیک نہیں آئے گی، اور خداؤں تیرا خدا تیرے ساتھ رہے گا، خدا تجھے برکت بخشے گا۔ اور یہ سب کچھ اسی وقت ہوگا جب ہماری زندگی سے گناہ دور ہوگا، جب ہم خدا کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کریں گے۔ تو آج سے اپنے گناہ سے توبہ کریں، خدا یسوع مسیح کے نام سے اپنے گناہ سے معافی مانگیں کہ اگر آپ کی زندگی میں گناہ ہے اور اس بت پرستی کا گناہ ہے تو اس بت پرستی کو اپنی زندگی سے دور کریں۔ اگر آپ کسی شخص کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اگر پیسے روپے کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، تو اس کو دور کریں اور خدا سے معافی مانگیں، تو خدا آپ کو ضرور بحال کرے گا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ اور ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبانا مت بھولیں۔